नाज़रीन इस वक्त मौजूद हैं हम मिज़ार शरीफ हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तान में। और आज हम इस मज़ार की आपको सैर भी कराएंगे। इसके अंदर जो जो चीज़ें हैं उसके बारे में, और इसके अलावा हम बहस करेंगे हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी जो है उनकी विलादत, वफ़ात, सिलसिला, मुकाम, दौर उनका, जानशीं, इन सभी पे हम जो है बहस करेंगे। इस वक्त उनके मज़ार का जो आता है उसके अंदर हम दाखिल हो चुके हैं। बहुत वसी यहाँ पे जो है सीन है इनका, और ये सामने उनका मज़ार है। नाज़रीन, हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया जो हैं वो मुल्तान के ज़िला लिया के कस्बा कोट करोड़ में 27 रमज़ान मुबारक शब जुमा आपकी विलादत हुई। आपके जद अमजद मखदूम कमालुद्दीन अली शाह मक्का मुकरमा से ख्वारज़म होते हुए मुल्तान में मुकीम हुए। ये अहद खुसरो मलक गज़नवी का अहद था। सन ईस्वी की बात करें तो 21 दिसंबर 1183 ईस्वी में, और अगर हिजरी के साल की बात करें तो 578 हिजरी में आप जो है वो पैदा हुए। वफ़ात जो थी आपकी अंदाज़न 1262 ईस्वी में 7 सफ़र और 661 हिजरी में आपकी हुई। आपका सिलसिला जो था वो सोहरवर्दिया था। आप वालिद की जानब से असदी हाशमी और वालदा की जानब से हसनी हैं। तहसील इल्म की अगर बात करें तो आप छोटी ही उम्र में यतीम हो गए। 12 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ़्ज़ कर लिया। फिर बुखारा में तहसील इल्म के बाद हरमैन शरीफैन पहुँचे। हज व ज़ियारत से फ़ारग होकर बैतुल मक़दस में भी इल्म हासिल किया और इल्मुल हदीस की खातर यमन भी गए। वालिद ग्रामी के इंतकाल के बाद आपने महज असूल इल्म व फ़न के लिए प्यादा खरासान का सफ़र किया। इसके बाद बलख, बुखारा, बगदाद और मदीना मुनव्वरा के शहर आफाक मदारस में रहकर तालीम हासिल की। 5 साल तक मदीना मुनव्वरा में रहे, जहाँ हदीस पढ़ी और पढ़ाई भी। गर्द 15 साल इस्लाम के मशहूर मदारस व जामियात में रहकर माकुलात व मनकुलात की तकमील की। मदीना मुनव्वरा में ही हज़रत कमालुद्दीन मोहम्मद यमनी से अहादीस की तशरीह करते रहे। जब पूरा तजर्बा हासिल हो गया तो आप मक्का मुअज़्ज़मा हाज़िर हुए और यहाँ से बैतुल मक़दस पहुँच गए। नादिर यमन से आप बगदाद तशरीफ़ लाए और अबू अलफ़तू शहाबुद्दीन सोहरवर्दी की खानका पहुँचे। आपने सिर्फ 17 दिनों में बैतुल खिलाफत अता फरमा दी। बैतुल मक़दस से मुख्तलिफ़ बलाद, मशाइख और मज़ारात की ज़ियारत करते हुए मदीना तुल इल्म बगदाद में आए तो इस वक्त हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी का तोतीब हो रहा था। बड़ा दरबार था, बड़ा तक़द्दुस। आप इनकी खिदमत में हाज़िर हुए तो देखते ही फरमाया, बाज़ सफ़ेद आ गया जो मेरे सिलसिला का आफ़ताब होगा और जिससे मेरा सिलसिला बैत वसत पजीर होगा। आपने अदब से गर्दन झुकाई। शेख ने इसी रोज़ हल्का अरादत में ले लिया और तमाम तवज्जोहात आपकी तरफ मरकूज़ थीं। 15 साल तक मुख्तलिफ़ इलाक़ों में तबलीग इस्लाम करते रहे। आखिरकार 1222 ईस्वी में वापस मुल्तान तशरीफ़ लाए। आपकी मसाही जमीला से सोहरवर्दी सिलसिला पाको हिंद में खूब जारी हुआ। मज़ार के अहाता में एक खूबसूरत और तारीख़ी मस्जिद है। ब्रिक टाइल का इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे। ये जी अंदर का व्यू हम आपको दिखा रहे हैं। ये लकड़ी का दरवाज़ा बहुत ही कदीम और पुराना है। इस मज़ार के अंदर बहुत सारी कबूर बनाई गई हैं। अब इन पर नहीं लिखा गया कि ये किसकी है, कौन की, लेकिन ये सामने जो है हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया जो है उनका कब्र का तावीज़ है। और ये हम आपको उसके गुंबद जो है उसका अंदरूनी व्यू दिखा रहे हैं। सो वेरी ब्यूटीफुल, बहुत ही खूबसूरत यहाँ पे इसे बनाया गया है। जी, तो ये है उनका कब्र का तावीज़।
ملتان میں ہی آپ کا وصال ہوا اور اسی شہر میں آپ کا مزار جو ہے وہ بنایا گیا۔ مزار حضرت بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی فن تعمیر کا بہترین نمونہ ہے۔ آپ کا مزار شریف قلعہ محمد بن قاسم کے آخر میں واقع ہے۔ مزار کی عمارت پر نقاشی کا کام قابل دید ہے اور سینکڑوں اشعار جو ہیں یہاں پہ لکھے گئے ہیں۔ مزار کا احاطہ ہر قسم کی خرافات سے پاک ہے اور اس کے موقع پر علماء کرام کی تقاریر خلق خدا کی ہدایت کا سامان بنتے ہیں۔ اندرونشین سے مریدین و معتقدین کے قافلے پیادہ حاضر ہوتے ہیں۔ فن تعمیر کا ایک نادر نمونہ، جتنے بھی مزارات پہ ہم گئے ہیں تو جو ملتان میں مزارات ہم نے وزٹ کیے ہیں ان کی طرز تعمیر جو ہے یہ دوسروں سے الگ ہے۔ بریک ٹائل کا استعمال ہوا ہے۔ آپ کے نام پر ملتان میں یونیورسٹی کا نام جامعہ بہاؤالدین زکریا رکھا گیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا بھر میں اسلام پھیلنے کا بہت بڑا جو ذریعہ ہے وہ بندگان خدا ہیں، جنہیں صوفیہ کرام اور اولیاء اللہ کہا جاتا ہے۔ ان عظیم ہستیوں میں سے ایک بلند پایہ روحانی شخصیت شیخ الشیوخ غوث زمانہ شیخ الاسلام بہاؤالدین زکریا ملتانی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ جب آپ کو اپنے مرشد نے خلافت دی تو خلافت کے اصول پر پیر بھائیوں کا جو تعجب ہے اس کا بذرا یہاں پہ واقعہ بیان کرتا چلوں کہ مرشد کامل نے مرید کامل کو اپنی صحبت سے نوازا اور صرف 17 دن میں ہی خلافت عطا فرما دے۔ اس پر دوسرے جو پیر بھائی تھے وہ بہت حیران ہوئے اور تعجب کا اظہار کیا۔ ان سبھی باتوں کا جب آپ کے مرشد کو حکم ہوا تو آپ نے فرمایا، تم سب گیلی لکڑی کی طرح ہو جس پر عشق الہی کی آگ جلدی اثر نہیں کرتی۔ گیلی لکڑی کو جلانے کے لیے شدید محنت چاہیے، جبکہ بہاؤالدین زکریا سوکھی لکڑی کی طرح تھا کہ ایک ہی پھونک سے محبت الہی سے بھڑک اٹھا، اس لیے اسے میں نے اتنی جلدی خلافت دے دی۔ لوگوں کی اصلاح کے لیے حضرت بہاؤالدین جو زکریا ہیں انہوں نے ظاہری و باطنی علوم سے آراستہ ہو کر جب ملتان تشریف لایا تو یہاں پر آپ نے دعوت و تبلیغ کا کام شروع فرمایا، فرد و معاشرے کی اصلاح کے لیے مثالی خدمات سر انجام دی۔ فرد کی اصلاح کے لیے خانقاہ کا قیام عمل میں لایا جس میں لوگ آ کر ٹھہرتے اور آپ کی صحبت بابرکت سے فیض یاب ہوتے، اپنے قلوب کی پاکیزگی کا اہتمام کرتے۔ اس خانقاہ میں ہر ایک کے ساتھ یکساں سلوک کیا جاتا۔ معاشرے کی اصلاح کے لیے آپ نے ایک منظم ادارہ قائم جو ہے وہ کیا جس کی اصطلاح میں جامعہ یونیورسٹی کہا جاتا ہے۔ اس میں تدریس کے لیے مناسب تنخواہ و رہائش کی سہولیات دے کر مختلف زبانوں کے ماہرین علماء و فضلاء کو مقرر فرمایا۔ یہ ایک اقامتی ادارہ تھا، دور دراز سے طلباء آ کر یہاں ٹھہرتے اور اپنی علمی پیاس بجھاتے۔ ان کے لیے طعام کا اہتمام بھی کیا جاتا۔ ہم نے مزار کا جو ہے وزٹ کر لیا ہے، بہت ہی بیوٹیفل یہاں پہ آج سسٹم پایا گیا ہے۔ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی ایک عظیم صوفی بزرگ اور یادگار شخصیت تھے جن کا تعلق ملتان سے تھا۔ وہ سلسلہ سہروردیہ کے ایک اہم بزرگ تھے اور انہوں نے بر صغیر پاک و ہند میں اسلام کی تبلیغ اور تصوف کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا۔ ناظرین، اس تاریخی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر